आखिर अहले बैत मौलाना आबिदुल गिलानी साहब से कि अपने जज्बे का इजहार करें। अज़ादारान इमाम, रात का ये हिस्सा और ये मौसम और इतना बड़ा मजमा, लेकिन मजमा और होना, एहतजाज जिस मकसद के लिए हम कर रहे हैं उसके लिए ये मजमा काफी नहीं है। आज का दिन एक अजीम दिन था अगर उसे आप जाने। कि जालिमों ने मासूमीन की कबूर को तोड़ दिया। हमारे पास कितनी बेदारी है, हम अपने आराम के साथ अपने घरों में बैठे हुए, पूरा शहर को निकलना था, सबको बाहर आना था। आप ये मत समझे कि सिर्फ हैदराबाद में ये प्रोटेस्ट हो रहा, इस वक्त सारी दुनिया में प्रोटेस्ट था। आज वाशिंगटन में प्रोटेस्ट था, आज दिल्ली में था, बॉम्बे में था, लखनऊ में था, हिंदुस्तान के शहरों में, यूके में आज प्रोटेस्ट। जहां शिया है उनको निकलना है। ये कब तक खामोशी रहेगी? का ये जवाब था दोस्तों, जिन ऑर्गेनाइजेशंस ने, हुसैनी ऑर्गेनाइजेशन और अल्लाह पास ने जो काम किया, अल्लाह इनके मकासद को पूरा कर, कि कम से कम बेदारी तो पैदा हो गई, एक अवेयरनेस तो आई, हर घर से निकलना। आज इतना बड़ा मजमा था, लेकिन आइंदा साल हजारों की तादाद में होना चाहिए। दूसरे शहरों में जाकर देखें। देखिए दोस्तों, आज हम क्या कर सकते हैं, हैदराबाद में हम क्या कर सकते हैं? आप बोलेंगे जुलूस से क्या फायदा? कम से कम मादर हुसैन की बारगाह में आपका ये एहतजाज तो पहुंचेगा। आप क्या समझ रहे हैं? आपका इमाम आपको नहीं देख रहा? इमाम की निगाह आपके ऊपर नहीं है? ऑफ कोर्स है। जब निगाह है तो कम से कम आप इमाम से मुलाकात करेंगे तो कह सकेंगे कि मौला, हमने 8 शव्वाल को उस जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद। कम से कम कुछ तो करो, घरों में बैठना नहीं है। अगर घरों में बैठना रहता तो मुख्तार इतना बड़ा रिवोल्यूशन तो पैदा नहीं करता। मुख्तार ने और सुलेमान खजाई ने उस इनकलाब को पैदा करके कम से कम ज़ुहूर इमाम तक हर शिया को ये बेदार करके कहा कि सुनो, घरों में बैठना नहीं है, जो तुम्हारी ताकत है उस ताकत के ऊपर तुमको काम करना है। कह रहा कि आज शव्वाल हमारे पास एक प्रोटेस्ट का दिन हो, गम का दिन। आपको अंदाजा है कि ये दिन कितना बड़ा है। आज मादर हुसैन की खबर में कोई चिराग जलाने वाला नहीं है। आज दिन की धूप है, रात की ओस है वहां पे, और हम घरों में बैठे हुए। उन जालिमों का मकसद ही यह था, उन जालिमों ने खुबूर को तोड़ के ये कहा था कि क्या है, अंदर कुछ नहीं है। आज रसूल को भी वही कहते। जाकिर नाइक ने कहा, पूरा स्टेटमेंट है कि क्या है रसूल मुसलमानों ने उसको प्रोटेस्ट करके कहा कि तू ये क्या कह रहा है? वो कहता है कि रसूल के पास कुछ नहीं है, उसके अंदर रसूल की जरी को छूना भी नहीं। ये नहीं कह रहा, कोई कहलवा रहा है इससे। तो उनका अकीदा ये कि अंदर कुछ नहीं है। इनको ये नहीं मालूम, ये कहते हैं कि कबूर पे जाके मांगना हराम है। खबर पे मत जाओ, अल्लाह के रसूल का हुक्म था, बस मैं खत्म कर रहा तकलीफ को। मैं बेदार एक मैसेज देके जाना चाहता। अल्लाह के रसूल मोहम्मद ने क्या कहा था जब जनाब हमजा शहीद हुए थे कि जाओ इनकी खबर पे रो। मादर हुसैन हर शब जुमा जाकर जनाब हमजा की खबर से गिरिया करती थी, मातम करती थी। वहां की खाक को लाकर तस्बीह बनाकर बीबी तस्बीह पढ़ती थी। सारे मुसलमान जनाब हमजा की खबर पे जाकर
ہوتے تھے اور ماتم کیا تھا. اور حمزہ رسول کے چچا تھے, سید الشہداء تھے, ان کے پاس جانا رسول کا حکم. اور دوستو دوسری بات یہ رسول کہہ رہا ہے کہ ماں باپ کی خبر پہ جاؤ. جب ماں باپ کی خبر پہ جا سکتے تو اللہ کے رسول کی خبر پہ کیسے نہیں جا سکتے؟ یہ بیداری ہے. یہ فکر کرو, ان کا مقصد یہ ہے کہ نسبت کو ختم کرو. اندر کچھ نہیں ہے, اندر کچھ نہیں ہے. 1930s میں رسول کا صحابی جابر ابن عبداللہ انصاری اور حذیفہ یمانی کی خبر 1200 سال کے بعد کھلی. میت ڈیڈ باڈی پہ اینے ہی ویسی تھی. غسل کا پانی, غسل کی نمی ان کے داڑھی کے اوپر تھی. 1200 سال کے بعد رسول کے غلام کی خبر میں باڈی موجود ہو, جن کے صدقے میں وہ جسم موجود تھا, کیا ان کے پاس کچھ نہیں؟ آج کے دور میں حجر ابن عدی کا مقام آپ نے دیکھ لیا. اتنے سال کے بعد اگر وہ باڈی تھی تو باڈی تو تھی 1400 سال کے بعد. میرا سوال یہ ہے, رسول کے سب جو لوگ اہل بیت سے وابستہ تھے ان کی خبر کے اندر ان کے جسم موجود ہے, تاریخ بتا دی. ذرا ان کی خبر بھی کھول کے دیکھو جس نے در فاطمہ کو جلایا. نسبت دوستوں, اسلام نسبت کا مذہب ہے. میں اتنے بڑے مجمع سے میں ایک جملے کا ذمہ دار. اسلام نسبت کا مذہب ہے. نسبت نہیں ہے تو اسلام میں کچھ نہیں ہے. یہ لوگوں نے نسبتوں کو توڑا کہ ان کے پاس مت جاؤ, ان کے پاس مت جاؤ. نسبت کا مذہب ہے. آپ کھانے کا بجا کے کیا کرتے؟ آپ پتھر کو چومتے, پتھر کو نہیں چومتے. کعبے کو جو نسبت ہے اس کو چومتے. ہم پتھر کے پجاری نہیں ہیں. یہ کہنا کہ نسبت نہیں ہے. عمرہ اور حج کیا کرتے, صحیح کیا کر رہے ہیں آپ؟ صفا مروہ کیا کر رہے ہیں؟ ایک بیوی سے نسبت ہے صفا مروہ کو. جو عمل انہوں نے کیا تھا وہ ہم کرتے. اسلام نسبت کا مذہب ہے. نسبت نہیں ہے تو اسلام میں کچھ نہیں ہے. اور یہ ان لوگوں نے کیا نہیں کیا دوستو, وقت نہیں ہے. ایک ایک چیز کو ختم کیا. ظلم کا یہ عالم ہے کہ وہاں پہ جو مدینہ تو حسان مان جاتا ہوں, مدینہ منورہ میں جو چھتری ہے, جو امبریلا وہاں پہ پورے سایہ کیے ہوئے, آپ کو معلوم ہے, افسوس سے کہہ رہا, جہاں بی بی ام الولید کی خبر مبارک ہے وہاں کی چھتری کو نہیں کھولتے. کیوں نہیں کھولتے؟ کہ بی بی کی خبر کے اوپر سایہ آ جائے. ظلم کا عالم یہ, ان لوگوں نے کسی چیز کو باقی نہیں رکھا. اپنے محلات باقی ہیں. افسوس سے کہہ رہا, خانہ کعبہ سارے مسلمان یہ مردہ قوم ہے. کعبے کے پاس وہاں کی سب سے بڑا جو ٹاور ہے وہ 80 فلورز کا ٹاور بنا. جو لوگ گئے ہیں وہ جانتے ہیں. 80 مالے کی بلڈنگ کعبے کے اوپر لوگ ہیں, ٹی وی چل رہا ہے, نیچے کعبہ ہے. یہ تو اسلام ہے. اسلام کا لباس ہے, اندر سے کچھ نہیں. دنیا کو بتایا یہ خاموش ایک چیز میری ریکویسٹ ہے سب سے کہ اس طرح پروٹیسٹ نہیں ہونا. جنت البقیع کا, جنت البقیع کا پروٹیسٹ ہزاروں کی تعداد میں. آپ کچھ نہیں کریں, ساتھ جائیں, شریک ہو. آپ کی شرکت زمانے کے امام کے دل کو سکون پہنچائے. کم از کم آپ کہہ سکیں گے کہ مولا ہم 8 شوال کو گھر میں بیٹھے ہوئے نہیں تھے. آج کا دن مصیبت کا دن ہے دوستوں, قیامت کا دن ہے. جو بھی شریک ہوا ہے اللہ ان کو سلامت رکھے. جنہوں نے یہ کام کیا ہے, اس کا انیشیٹو کیا ہے, اس جلوس کا, اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ کرے, ان کی صحیح کو قبول کرے. میں یہی کہتا کہ جیسے دوسرے شہروں میں ہزاروں کی تعداد میں ہو رہا, ہمارے شہر میں کیوں نہیں؟ ماشاءاللہ آپ کا تو مقام ہے دوستوں, حیدرآباد کی عزاداری کا تو ایک بہت بڑا مقام. میں بھی راستے میں ایک عرصے کے بعد اس جلوس میں آنے سے دیکھ رہا تھا کہ بارش ہو رہی ہے, بچے ماتم کر رہے ہیں, خواتین بھی ساتھ ہیں,
कुछ ही ये जुलूसों से एक ताबूत है, एक शबी है कि वो मदीना जो हुसैन का शहर था, अली और फातिमा का शहर था, आज वो मदीना जब जाहिर जाता है तो दिल फट जाता है। एक तरफ रोशनी है और एक तरफ अंधेरा है। ऐसा अंधेरा है, ऐसा अंधेरा है कि देखने के बाद मालूम होता है कौन कौन यहाँ पर है। आपको मालूम बखी में सिर्फ मासूमीन के साथ पूरा खानदान अहले बैत वहीं है। मासूमीन का पूरा खानदान वहीं पर। 10वें इमाम तक मदीना शहर आबाद था। 10वें इमाम के बाद मदीना शहर उजड़ा, ऐसा उजड़ा कि 10वें इमाम जब 11वें इमाम को लेकर सवेरा चले गए, अब मदीना हमेशा के लिए उजड़ गया। जब जमाने का इमाम भी आएगा तो मदीने को दारुल खिलाफा नहीं बल्कि कूफे को दारुल खिलाफा बनाएगा। अब मदीना उजड़ गया, लेकिन 10वें इमाम तक पूरा खानदान इसी बगी के अंदर दफन है। रबाब भी वही है, लैला भी वही है, उम्मे फरवा भी शहरबानो भी वही, सारी दुनिया वही है, औलाद फातिमा पूरी वहीं पर है। लेकिन जब जाते हैं तो कुछ समझ में नहीं आता कौन कहां दफन है, कुछ नहीं मालूम होता। कुछ पत्थर रखे हुए देख के ये ख्याल आता है ये हसन के नाम का पत्थर है, ये अली अब्दुल हुसैन है, ये मोहम्मद इब्न अली व जाफर इब्न मोहम्मद। मादर हुसैन की खबर का तो पता भी नहीं। जब बीबी की खबर मुबारक को तोड़ा गया तो मुझे करबला का वो मंजर याद आया। मदीने में बीबी की खबर को तोड़ रहे थे और करबला में बीबी के बेटे हुसैन की लाश को पामाल कर रहे थे। आप इस वक्त चौथे इमाम की बारगाह के पास हैं। मौला आपकी इस पुरसे को कबूल करे। अल्लाह कोई गम ना दे सिवाय गम आले मोहम्मद के। हर बीमार को इस इमाम के सदक़े में शिफा दे दे। दोस्तों, ये इमाम आज आपको देख रहा होगा ना, जरा ये सोचो कि जब ये इमाम मदीना आया, बस 2 मिनट, ये इमाम जब मदीना आया और अपनी दादी की खबर पे गया तो कैसे गया? खबर रसूल पे सलाम करके अकेले नहीं गया बल्कि अपनी मजलूम फूफी को अपने साथ ले लिया। और जब ज़ैनब चली तो ये कहती हुई चली, नाना मैं माँ के पास जा रही। हाथ में पैराहन हुसैन को लिया, खबरे फातिमा को देखा, बेटी का दिल फट गया, अपने आप को जमीन पे गिरा दिया। चल नहीं सक रही थी ज़ैनब, फिर उठी, फिर गिर गई। खबरे फातिमा पे जाके एक ही जुमला कहा, अम्मा तेरी ज़ैनब वापस आ गई। अम्मा ज़ैनब आई लेकिन हुसैन नहीं आए। अम्मा ये नामहरमा का मजमा है अम्मा, वरना ज़ैनब बाजू के नील दिखाती। अम्मा मुझे कूफा और शाम में भेजा गया। अम्मा आपकी बेटी यजीद के दरबार में गई। अजीजों, ये ज़ैनब फरियाद कर रही थी। अब यही फातिमा अल्लाह के सामने जब फरियाद करेगी तो हाथ में अब्बास के कटे हुए शाने रहेंगे, अली असगर की मैयत रहेगी, हुसैन का पैराहन रहेगा, बालों को परेशान करके कहेगी, परवरदिगार फातिमा का घर उजड़ गया, फातिमा इंसाफ चाहती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसयअलमुल्लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लिबिन यनक़लिबून। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं देख रहा हूँ कि मुसलसल आप हज़रात बीवी के अलावे से शहजादी की याद में बारिश में भीगते हुए चले आ रहे हैं। दुनिया की कोई और ताकत नहीं है जो आपको इस बारिश में, इस रात के अंधेरे में, इस सन्नाटे में आपको घर से निकाले। सिर्फ एक रसूल की बेटी की मोहब्बत है जिसकी बुनियाद पर मैं देख रहा हूँ कि नौजवान भीगते हुए, मातम करते हुए, दुश्मनाने अहले बैत पर लानत करते हुए, शहजादी के ताबूत को साथ में लिए हुए, अपने गम और गुस्से का इजहार करते हुए जुलूस निकालते हुए आ रहे हैं। और यकीनन अज़ीज़ान मोहतरम, ये आपका एहतजाज जाएगा नहीं जाएगा। जिस तरह से आशूर और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत यजीदियत के तबाह होने का सबब बनी थी, उसी
دنیا میں ایسا احتجاج کرو کہ آل سعود کی تباہی کا سبب بن جائے. آل سعود پر لعنت! آل سعود پر لعنت! آل سعود پر لعنت! اور یہی جنت البقیع کا انہدام انشاءاللہ تعالی آل سعود کی حکومت کے زوال کا سبب بنے گا. اور یہ صرف کہنا کہ شیعوں کا جلوس ہے یہ غلط ہے. ہر آزاد انسان کو اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے. ہر مسلمان کو آواز اٹھانی. کسی بھی آزاد انسان سے پوچھئے کہ اس روزے نے کیا بگاڑا ہے. یا ان سے ایک سوال صرف میرا ہے, اگر تمہارا مذہب یہ کہتا ہے, تم یہ اس پر یقین رکھتے ہو کہ قبروں سے کچھ نہیں ملتا, تو تم کیوں ڈرتے ہو ان قبروں سے؟ تمہیں ڈر کیوں لگتا ہے ان قبروں سے؟ اگر ان سے کوئی فائدہ نقصان نہیں ہے تو رہنے دو ان کو. تمہارا ان پر حملہ کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ تمہیں خوب یقین ہے کہ یہی قبریں ہماری بربادی کا سبب ہے اور یہی حقانیت کے اعلان کا سبب ہے. نعرہ صفدر! نعرہ خیبر! آواز بلند سلوات! بیگان محترم, قبروں سے ان کا خوف زدہ ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ ان قبروں سے کو جو نسبت ہے اس نسبت سے ان کو ڈر لگتا ہے اور یہ خوف زدہ ہیں, پریشان ہیں. لیکن عزیزو, اگر یہی خاموشی رہی عالم اسلام کی تو زیادہ دن وہ دور نہیں ہے. اگر مسلمان اسی طرح سے خاموش رہا, میں صرف شیعہ نہیں کہہ رہا ہوں, میں کسی ایک فرقے کی بات نہیں کر رہا ہوں, بلکہ پورے عالم اسلام کو ہوشیار ہونے کی ضرورت ہے. اگر اسی طرح خاموشی رہی تو وہ دن دور نہیں ہے جب یہ روضے رسول کو بٹھانے سے گریز نہیں کریں گے, کیونکہ ان کا کوئی بھی تعلق اسلام سے نہیں ہے, ان کا کوئی تعلق دین سے نہیں ہے. میں پوری ذمہ داری کے ساتھ, پورے چیلنج کے ساتھ کسی بھی ایک فرقے کے مسئلے کو جاننا چاہتا ہوں. کوئی بھی ایک لے آئے جو مسلمان ہے, ذرا بتا دے کہ اسلام میں کس فرقے نے نفس قبر کو جائز کرا دیا؟ کون سا وہ فرقہ ہے مسلمانوں کا, کون سا وہ فرقہ ہے جس میں جائز ہے کسی مسلمان کی قبر کو کھودنا؟ کسی بھی مسلمان کی, کوئی مسلمان کا ایک بھی فقہ نہیں ہے. چیلنج کے ساتھ میں عرض کر رہا ہوں, اسلامی کوئی بھی فقہ اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ کسی بھی مسلمان کی قبر کو کھودا جائے یا نفس قبر کیا جائے. ان لوگوں نے اہل بیت کے چاہنے والے حجر ابن عدی کی قبر کو کھود کر کے ان کے لاشیں کو نکال کر کے اس بات کا ثبوت دے دیا کہ ان کو کسی اسلام کے کسی مسئلے سے کوئی واسطہ نہیں ہے, کسی فقہ سے کوئی واسطہ نہیں ہے. یہ مسلمان نہیں ہے, یہ یہودیوں کے کارندے ہیں اور مسلمانوں کی ہر اس چیز کو برباد کرنا چاہتے ہیں جس سے اسلام کو تقویت پہنچتی ہے. اور اسلام کو تقویت 1400 سال میں دنیا نے یہ دیکھ لیا, صرف ایک چیز ہے, اہل بیت اور اہل بیت علیہ السلام سے منسوب چیزیں, یہی چیزیں تقویت پہنچا سکتی ہیں. لہذا یہ انہی چیزوں کو برباد کرنے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. عزیزان محترم, ابھی مولانا نے اپنی تقریر میں کہا تھا یزید ڈوب گیا شام کے اندھیروں میں. عزیزان محترم, وہ وقت نزدیک ہے جب یہ سعودیہ اور اس کے کارندے اسی شام کے اندھیرے میں اب ڈوبنے والے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جناب زینب کے روضے کو نشانہ بنایا ہے اور یہی سبب بنے گا. انہوں نے شہزادی سکینہ کے روضے کو نشانہ بنایا ہے. آج مسلمانوں کے دل میں کتنا جذبہ ہے, اہل بیت کے چاہنے والوں کے دل میں کتنا غم و غصہ ہے. شہزادی نے اسی شام سے اسلام کو بچایا تھا. آج بھی انشاءاللہ شہزادی کا وہی روضہ سبب بنا ہے اور سبب بنے گا مسلمانوں کی بیداری کا اور اسلام کے بچانے کا اور دشمنان اسلام کے نیست و نابود ہونے کا. عزیزان محترم, اس غم میں دنیا سوچتی ہے بم میں طاقت ہے, دنیا سوچتی ہے تلوار میں طاقت ہے. حسین اور حسین والوں نے یہ بتا دیا آنسو میں طاقت ہے. آپ جس کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں یہ آج بھی اعلان کر رہا ہے. یزید نے سوچا تھا زنجیروں میں جکڑ دیں گے, باپ کے لاشیں کو دفن نہیں کرنے دیں گے, ہاتھوں میں ہتکڑیاں پیروں میں بیڑیاں پہنا کر کے گھمائیں گے اور ہماری طاقت کا اعلان ہوگا. لیکن بیمار نے اپنے صبر کے ذریعے سے دنیا کو بتا دیا, انہی زنجیروں میں بندھے ہوئے ہاتھوں نے یزیدیت کی گردن توڑ دی. جبکہ مظلومیت کا عالم جانتے ہیں کیا ہے؟ بس ایک جملہ عرض کروں گا عزیزو,
8 शव्वाल को आप किसी भी गम की तारीख से कम न समझें, जितना दिल खोल के हो सके आज बारगाह इमाम में मातम करें, इसलिए कि इमाम ने जब बाबा के लाशे को बेगौर कफन देखा था ना, तो एक मर्तबा जनाब ज़ैनब जो अपने भाई पर इस तरह से रो रही थी कि मकातिल लिखते हैं कि दुश्मन और दोस्त सब रो रहे थे, यहाँ तक कि घोड़ों के आंसू उनके सुमों पर टपक रहे थे। लेकिन इस आलम में एक मर्तबा शहजादी की निगाह बीमार के चेहरे पर पड़ी। क्या देखा? चेहरा दर्द हो रहा है। तड़प के आई, बेटा मैं क्या देख रही हूँ? बीमार ने तड़प कर फूफी अम्मा वो बेटा कैसे जिंदा रहे जिसके बाप का जनाजा बेगौर कफन चलती हुई जमीन पर पड़ा है? ऐज़ान मोहतरम, वो इमाम पर्दे में कैसे जिंदा है जिसकी दादी का मजार धूप में पड़ा हुआ है? अल्लाह लानतुल्लाह अलल कौमिल ज़ालिमीन। या हुसैन, हुसैन या पास, हुसैन या पास, या हुसैन या पास, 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 हुसैन या Hussein